बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आगाज इस खबर के साथ करेंगे कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर से कोई अच्छी खबरें नहीं आ रही और पाकिस्तान की वहां पे शहादतें रिपोर्ट हुई हैं और उसके साथ पाकिस्तान के लोग जख्मी हुए हैं, कोई दर्जन से जायद। ये वाकया कैसे पेश आया है और पाकिस्तान की फौज का रिस्पॉन्स क्या है और ये लड़ाई शुरू क्यों हुई है, क्योंकि हमें तो यही कहा गया था कि अब अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत शानदार हैं और सब बहुत अच्छा है। तो अचानक से क्या तब्दीली आ गई है और जनरल आसिम मुनीर जो हैं उनके लिए ये कितना बड़ा चैलेंज है और उन्होंने इस बारे में क्या इंस्ट्रक्शंस जारी की हैं। आज शाम के वक्त पाकिस्तान की फौज का जो शोबा ताल्लुकात आमा है, जिसको हम ISPR कहते हैं, उनकी जानिब से एक बयान जारी हुआ और उस बयान के मुताबिक आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो चमन का बॉर्डर है, जो वहां पे उस बॉर्डर के ऊपर बताया गया है कि अफगानिस्तान की जानिब से भारी हथियारों के साथ हमला किया गया, फायरिंग की गई। इसका मतलब ये है कि वहां की जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं या जो अफगान फोर्सेस हैं, ये उनकी जानिब से काम हुआ है, ना कि जो आम तौर पे हम सुनते हैं कि फलां ग्रुप है तो हमला करने आया है। तो ये अफगानिस्तान की जानिब से जब भारी हथियार इस्तेमाल किए गए हैं और पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को टारगेट किया गया। आप अगर उस बॉर्डर को थोड़ा सा स्टडी करें तो इस जानिब भी आम अफराद रहते हैं और उस तरफ भी आम अफराद रहते हैं। कोई उस तरह का बॉर्डर है नहीं जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर है, चूंकि पहाड़ी इलाका है तो कबाइल एक टुकड़ों के अंदर वहां पे बसे भी हुए हैं। इवन कुछ ऐसे देहात भी हैं जो आधे पाकिस्तान के अंदर हैं और आधे अफगानिस्तान के अंदर हैं। इस किस्म के मसाइल हैं और वहां पे जो अब तक की ताजा तरीन इत्तलात हैं जिसकी ISPR ने तस्दीक की है, उसके मुताबिक पाकिस्तान के 6 आम शहरी उसमें शहीद हो चुके हैं, 17 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात हैं। और पाकिस्तान की हुकूमत ये कह रही है, राना सनाउल्लाह जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जो इन मामलात को देखते हैं, उनके मुताबिक जी ये जो वाकया पेश आया है ये वाकया बहुत अफसोसनाक है और पाकिस्तान की हुकूमत इस मामले के ऊपर इसको लुक आफ्टर कर रही है और वहां पे जो मालूमात हैं वो इकट्ठी की जा रही हैं। सिचुएशन कोई मुनासिब नहीं है और पाकिस्तान की फौज ने वहां पे इत्तलात ये हैं कि भरपूर जवाब दिया है और दूसरी जानिब से भी कुछ इस किस्म की हलाकतों की इत्तला आई है। जारी बात है पाकिस्तान आम शहरियों को तो निशाना नहीं बनाएगा, वो जो हमला आवर थे, जो हमला करने वाले थे, जिनका ताल्लुक अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ है, उनको ही सबक सिखाया जाएगा जो कि इत्तलात के मुताबिक सिखाया गया। ये बहुत बड़ा एक चैलेंज है जनरल आसिम मुनीर के लिए। जनरल साहब जो हैं वो अभी उनका जो दूसरा दौरा था, आप जानते हैं कि उन्होंने अफगानिस्तान का बॉर्डर जो है उसको विजिट किया था। मशरकी बॉर्डर इंडिया का पहले नंबर पे, मगरबी बॉर्डर दूसरे नंबर पे, जिसका मतलब ये था कि वो इन दोनों चैलेंजेस को बराबर की सतह के ऊपर देखते हैं। ये एक बहुत बड़ी देखना ये चाहिए कि हम बड़े अरसे से, क्योंकि वहां पे जो गवर्नमेंट आई है जो इतनी बड़ी हुआ, उसको पाकिस्तान ने सपोर्ट बहुत किया। सपोर्ट के बाद पाकिस्तान ने उनके लिए इमरान खान के दौर में OIC का हमने इजलास करवाया, यूरोप को, अमेरिका को, सबको कन्विंस किया। लेकिन अचानक से वहां पे जो रवैये में तब्दीली आई है और उसके बाद मैं आपको एक बात बताऊं, पिछले दिनों जो अफगानिस्तान की हुकूमत ने एक नक्शा जारी किया है और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वहां पे पाकिस्तान के कुछ इलाकों को भी दिखाया गया, जिसका मतलब यह है कि आप जानते हैं इससे पहले ड्यूरेंट लाइन के ऊपर और वहां पे जो बाड़ लगाने के हैं उसके ऊपर भी डिफरेंसेस पाए जाते हैं। लेकिन जाहिर बात है उनकी गवर्नमेंट जो है उसकी कोई हैसियत उस तरह से नहीं है, क्योंकि उसको कानूनी तौर पे कोई मानता ही नहीं है। इवन पाकिस्तान ने भी उस गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज नहीं किया हुआ। लेकिन बहरहाल जानी नुकसान पाकिस्तान का हुआ है, इसको बिल्कुल भी जाने नहीं देना चाहिए। इसके ऊपर भरपूर एक मौसर जवाब जाना चाहिए ताकि उनको पता चले और आइंदा इस बात की कोई किसी किस्म की भी जो चीजें हैं वो नहीं होनी चाहिए और वो इस बारे में मोहतात रहें। आज चूंकि इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया के हवाले से एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट थी, जिसमें वो कह रहे थे कि मीडिया अब माइक लेके क्यों नहीं जाता और मीडिया अब लोगों से सवाल क्यों नहीं करता। और उन्होंने ये उनको याद दिलाया कि पैसा हर चीज नहीं होती, तो आप इस तरह से करें कि आप पाकिस्तान के मफाद को सोचें। तो मैं आपको खबर ये देना चाहता हूं कि पाकिस्तान के मीडिया का पहले ही हाल जिस किस्म का आपके सामने है, कितनी सच्ची बातें और कितने हकायक आप तक पहुंचाते हैं। पाकिस्तान के मीडिया का काम इस वक्त क्या है? पाकिस्तान के मीडिया का काम यह है कि जो असल बात है, जो सच बात है, वो पाकिस्तानी कौम तक जाने से रोकनी है और उसकी आड़ में जो गैर जरूरी चीजें हैं उसके ऊपर इसने कह दिया, वो कह दिया, हमारी टीवी स्क्रीनों के ऊपर तमाशा लगा हुआ है और जो टीवी स्क्रीनों के ऊपर दिखाया जा रहा है उसके पाकिस्तान की सकाफत से, पाकिस्तान के माहौल से कोई लेना देना नहीं है। उसकी वजह क्या है?
جو ٹی وی چینلز کے مالکان ہیں وہ سیٹ ہیں، وہ بڑے بڑے لوگ ہیں جن کے اربوں خربوں کی اثاثے ہیں، جن کے بزنسز ہیں، وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور ان کے فائدے حاصل کرتے ہیں۔ اب ذرا خبر لے لیے، آپ کو اندازہ ہے کہ ابھی تھوڑا ہی عرصہ ہوا ہے کہ علیم خان نے سما نیوز کو خریدا۔ آج ایک نئی خبر آئی ہے اور وہ خبر یہ ہے کہ ڈان نیوز کا جو انٹرٹینمنٹ اور ڈان گروپ ہے ان کو خریدنے کی خبر آ رہی ہے علیم خان کی طرف سے، اور خبریں یہ ہیں کہ اس ایگریمنٹ کو فائنل تقریباً کر لیا گیا ہے، ابھی اس طرح سے اس کا اعلان تو نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو چلیں کہ تھوڑا بہت سچ، ڈان اخبار پہلے بھی نون لیگ کی بہت لائن لے رہا تھا اور عمران خان کے خلاف کھل کے شاید جتنا انہوں نے لکھا ہے، ایون فہد حسین ڈان اخبار میں لکھ کے شہباز شریف کے معاون خصوصی بن گئے، ان سے آپ اندازہ کر لیں۔ ایک اور خبر ہے، صرف ڈان اخبار نہیں ہے، ایکسپریس نیوز لاہور کا لاہور بیس چینل ہے، لاکھانی صاحب اس کے مالک ہیں، اور انہوں نے اب خبریں یہ ہیں کہ ملک ریاض جو بحریہ ٹاؤن والے ہیں وہ ایکسپریس نیوز کو خریدنے جا رہے ہیں۔ ایکسپریس نیوز کتنا آزاد چینل تھا، میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ عمران ریاض کو ہائر کیا گیا، عمران ریاض کا شو ہوا، ان کو آنر نہیں کیا گیا، پھر وہ آنر ہو گئے، عمران خان کو انہوں نے انٹرویو بھی کر لیا، پھر آف ایئر کر دیا گیا، تو وہ بھی اب ملک ریاض کے پاس جانے لگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تھوڑی بہت راستہ تھا، تو اب یہ سمجھیے کہ میڈیا کے جو سیٹ ہیں وہ آپ کے اور میرے مائنڈ میکنگ کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کریں گے، وہ مزید چیزیں کریں گے۔ اور ایک سوال آج کی پریس کانفرنس کا بڑا امپورٹنٹ تھا جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور پھر میں جنرل آصف غفور کے حوالے سے آپ کو خبر دوں گا۔ آج جب عمران خان اٹھنے لگے تو ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ آپ بار بار فوج سے مداخلت کا کہتے ہیں، تو کس آئین کے تحت آپ یہ کام کرتے ہیں، فوج کو اس قسم کی چیزیں کہتے ہیں جو کہ آئین میں اس کی اجازت نہیں ہے؟ تو عمران خان نے بہت واضح انداز میں کہا کہ چلیں آپ یہ بتا دیں کہ آئین میں یہ گنجائش تھی کہ سندھ ہاؤس میں منڈی لگائیں، کس آئین کے تحت NRO 2 دیا گیا اور کس آئین کے تحت لوگوں کے ضمیر خریدے گئے؟ پھر انہوں نے کہا کیا امریکہ میں ایسا ہو سکتا ہے، کیا انگلینڈ کے اندر ایسا ہو سکتا ہے؟ تو یہ بڑا امپورٹنٹ آج خان صاحب نے سم اپ اس سارے معاملے کو کر دیا۔ آگے آتے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، جہاں بہت سارے اور معاملات کے اوپر انہوں نے ارشد شریف والے معاملے کے اندر ایک بڑا اچھا سٹیپ لیا، جو خبر بھی میں نے آپ کو دی تھی کہ وہ شہید کی والدہ کی عیادت کرنے کے لیے جو آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے وہاں پہ وہ داخل تھی، تو ان کی عیادت کرنے کے لیے گئے اور ان کے ساتھ کچھ اعلیٰ آفیشلز بھی موجود تھے۔ ساری بات ہے، انہوں نے وہاں ان سے وعدہ کیا کہ ہم ان لوگوں تک پہنچیں گے، ان کو سزا دیں گے، اللہ کرے ایسا ہو۔ ارشد شریف کے قتل میں جو بھی ملوث ہے اس کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں نشان عبرت بنائے، کیونکہ یہ بڑا ظلم کیا گیا ہے، بڑے بے درد طریقے سے ان کی جان لی گئی ہے، پھر پاکستان کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ جب اس قسم کا ایک صحافی اس کو اس طرح سے ختم کیا گیا تو آپ تک سمجھیں کہ سچ کا ایک راستہ بند کر دیا گیا۔ ایک پوری کوئی صحافی اس مقام پہ ایک دن میں نہیں پہنچ جاتا، یہ پوری نسل کا نقصان کیا گیا بڑی محنت سے۔ اب خبر یہ ہے کہ جنرل آصف غفور بڑے پاپولر ہیں، وہ DGISPR کے طور پہ کام کرتے رہے، تو خبر یہ ہے کہ ایک تو جب آرمی چیف ملنے گئے تو اس وقت بھی وہ شاید ان کے ساتھ تھے آصف غفور صاحب، جو اس کور کمانڈر سدرن کمانڈ ہے یعنی کوئٹہ کے اندر ہے، اور ابھی حال ہی میں جنرل عاصم منیر نے ان کا وہاں پہ ان کی کور کا وزٹ بھی کیا ہے۔ تو خبر یہ ہے کہ جنرل آصف غفور اپنی فیملی کے ساتھ ملنے گئے ہیں شہید کی والدہ کو، اور شہید کی والدہ ان سے ملی ہیں، بہت اچھے طریقے سے ملی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ارشد شریف شہید کہا کرتے تھے کہ آصف غفور میرے بھائی ہیں، تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ کیا ہے۔ لیکن آصف غفور صاحب کا یہ بہت بڑا سٹیپ ہے کہ وہ کم از کم چلیں، ہر شخص ان کے گھر جا کے ان کو خراج عقیدت تو پیش کر سکتا ہے، ان کے والدین کو، ان کے بچوں کو بتا تو سکتا ہے وہ کتنے بڑے آدمی تھے اور ہم کتنے بڑا نقصان ہم سب نے برداشت کیا۔ آگے چلیے جناب، آج میں نے آپ کو خبر دی تھی پرویز اشرف جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں وہ فرما رہے تھے جی تحریک انصاف واپس آئے اور یہ فورم ہے جی، اگر آپ پارلیمنٹ میں واپس نہیں آئیں گے تو کہاں کچھ ہوگا۔ اب ذرا اگلی خبر سن لیجیے، صادق سنجرانی جن کی اپنی کرسی خطرے میں ہے، وہ کراچی میں بات چیت کر رہے تھے اور وہ فرما رہے تھے جی عمران خان کو اسمبلی میں واپس آنا چاہیے، اور سنجرانی صاحب وہ عمران خان ڈیڈ لائن دے رہے ہیں دسمبر کی اسمبلیوں سے نکلنے کی، آپ لوگ اس سے نکل آئے، آپ جو پرانے روایتی طریقہ کار میں ہیں۔ اسی قسم کی بلاول نے آج گفتگو کی جی، سنا ہے کسی گھڑی چور نے پریس کانفرنس کی، شکر ہے کسی خزانہ چور نے پریس کانفرنس نہیں کی، شکر ہے کہ کسی نے گندم چور نے نہیں کی، ہو سکتا ہے بہت ساری ایسی باتیں ہو سکتی ہیں۔ اور پھر بلاول فرما رہے تھے کہ کیا عمران خان خیبر پختونخوا پنجاب کی اسمبلی توڑیں گے؟ ہرگز بھی نہیں ہے، وہ اسمبلی نہیں توڑے تو آپ کے والد گرامی کو چل کے چوری شجاعت کے گھر کیوں جانا پڑ رہا ہے، خریدنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ پھر حوصلہ رکھیں، ہمت رکھیں، گھوڑے بیچ کے سوئیں، پھر اتنی پریشانی کا شکار آپ لوگ کیوں ہیں؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔